बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम कामरान खान और आप देख रहे हैं एमजेडएस यूट्यूब व्लॉग। खुश आमदीद कहता हूँ। रिंग रोड रावलपिंडी के करीब तरीन ये गोल्डन चांस आप मिस कर रहे हैं। मैंने बहुत सारी वीडियोस को तलाश किया है, इस बारे में कोई भी वीडियो नहीं बनी हुई, तो मैंने सोचा कि इस पे वीडियो बना लूँ ताकि इस गोल्डन चांस को भी आप अवेल कर लें। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को व्हाट्सएप के ज़रिए अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। जैसा कि आप जानते हैं कि रावलपिंडी में एक बहुत बड़ा गोल्डन चांस है इन्वेस्टमेंट का, रिंग रोड के करीब तरीन इन्वेस्टमेंट करने का। लेकिन बहुत सारी वीडियोज़ भी बन रही हैं, बहुत सारे लोग भी पूछ रहे हैं कि रिंग रोड के करीब सोसाइटीज़ कौन-कौन सी हैं? ये रिंग रोड के करीब जो सोसाइटीज़ हैं, इनके अलावा भी रिंग रोड के करीब बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के चांस हैं और एक जो गोल्डन चांस है वो आप मिस कर रहे हैं। अगर मैं रिंग रोड रावलपिंडी के करीब तरीन सोसाइटी का ज़िक्र करूँ, तो ज़ाहिर है सबसे बड़ी बेनिफिशियरी सोसाइटी जिसका लॉन्ग फ्रंट और जिसके सामने रिंग रोड का चक्री इंटरचेंज भी आता है, वो तो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 है। लेकिन इसके अलावा आप रिंग रोड का वाया देख लें, ठलियाँ इंटरचेंज से लेके रेडियो पाकिस्तान रवात तक है और इसके इर्द-गिर्द इन्वेस्टमेंट करने का ग्रेट चांस है। इसके इर्द-गिर्द ज़मीनें बाज़ इलाकों में तो एक वक़्त था कि 5 लाख, 7 लाख, 10 लाख रुपए कनाल थी। फिर जब रिंग रोड स्टार्ट हुआ तो फिर उस वक़्त 25 से 30 लाख और अब जब रिंग रोड बनना स्टार्ट हुआ तो 50 लाख रुपए कनाल तक पहुँच गई हैं। लेकिन थोड़ा-सा रिंग रोड से हट के किलो सवा किलोमीटर 2 किलोमीटर दूर जो है ना, इस वक़्त भी ज़मीनें 30-35 लाख रुपए कनाल मिल रही हैं और वो सेफ़ हैं और वो ज़मीन बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगी। आप बजाय सारा का सारा सोसाइटी की फाइल्स में पैसे डालने के और सोसाइटी की फाइल्स खरीदने के, रिंग रोड के इर्द-गिर्द सॉलिड इन्वेस्टमेंट करें। मेरे एक दोस्त जिनका ताल्लुक मुल्तान से था, उन्होंने खरीदारी की थी और उन्होंने जो खरीदारी की थी रिंग रोड के बिल्कुल जहाँ से एक्सपेक्टेड था वहाँ 80 कनाल की खरीदारी की थी। उस 80 कनाल के दरमियान में से कश्मीर मॉडल टाउन के बैक साइड, खान विलेज के बैक साइड से रिंग रोड गुज़र गया। अब यानी कि राउंड अबाउट 10 कनाल रिंग रोड में आ गई और बाकी 70 कनाल ज़मीन दोनों साइड कमर्शियल बन गई। अब जब मैंने उन्हें कहा कि मैं इसे बेच दूँ तो उन्होंने मुझे जवाब दिया कि नहीं, बेचते नहीं हैं, इस पे हाई राइज़ बनाऊँगा दोनों साइड पे। अब आप अंदाज़ा लगाएँ कि वो ज़मीन जो उन्होंने तकरीबन 1.5 से 2 लाख रुपए कनाल खरीदी थी और बड़ा अरसा उन्होंने उसका इंतज़ार किया। आज वो कहते हैं कि मैं वो 50 लाख, 60 लाख रुपए कनाल बेचने को भी तैयार नहीं हूँ। लेकिन ऐसी पिकट रिंग रोड रावलपिंडी के करीब अभी तक आपको बहुत सारी मिलेंगी। 5 कनाल, 3 कनाल, 2 कनाल, 4 कनाल की पिकट 50 लाख, 60 लाख रुपए कनाल मिल जाती है, 40 लाख भी मिलती है, 50 लाख भी मिलती है और ये वो गोल्डन चांस है कि थोड़े अरसे के बाद यहाँ पे आपके हाई राइज़ेज़ और कमर्शियल बनने स्टार्ट हो जाएँगे बिकॉज़ रिंग रोड रावलपिंडी के दोनों साइड पे आपको पता है ना सर्विसेज़ रोड है। तो वो ज़ाहिर है वो जो सर्विस रोड हैं, उनके ऊपर बहुत बड़े हाई राइज़ और कमर्शियल बनेंगे। तो आप ये देख लें कि ये गोल्डन चांस आप मिस कर रहे हैं और हमेशा आप एक ही बात पूछ रहे हैं कि रिंग रोड के इर्द-गिर्द कौन-कौन सी सोसाइटीज़ मौजूद हैं और उनमें हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखें, अगर सोसाइटीज़ में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, बिल्कुल ये बुरा नहीं है। आप करें, फैसल टाउन फ़ेज़ 2 एक अच्छा ब्रांड है, डिलीवर करता है उसका मालिक और कमिटेड है। उसने इससे पहले भी बहुत सारे प्रोजेक्ट किए हैं। लेकिन इसके अलावा आप बाहर निकल कर भी सॉलिड इन्वेस्टमेंट भी करें कि जो आज करते हैं तो साल बाद 6 महीने बाद प्रॉफिट में होगी। फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में फ्रूट खाने में आपको 10 से 15 साल लगेगा। लेकिन ये जो फ्रूट मैं आपको कह रहा हूँ, ये आज आप दरख्त बोएँगे तो सिर्फ़ 6 महीने, साल के बाद आपको ये फ्रूट मिलेगा और बड़ा मीठा फ्रूट होगा। ये इन्वेस्टमेंट के चांस सिर्फ़ फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के सामने ही नहीं है। इसके अलावा भी रेडियो पाकिस्तान तक हम अगर अंदाज़ा लगाएँ, तो बड़े पैमाने पर रिंग रोड के इर्द-गिर्द में ज़मीनें बिक रही हैं।
اور رجسٹری انتقال والی سالڈ زمینیں ہیں، اور ان زمینوں پہ آپ انویسٹمنٹ کریں. یہ بہترین آپ کا ایک یہ بہترین آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی، اور اس کا فائدہ بھی آپ کو بہت زیادہ ہوگا. جہاں تک آپ سوسائٹیز کی بات کرتے ہیں کہ رنگ روڈ کے ارد گرد کون سی سوسائٹیز ہیں، تو رنگ روڈ کے ارد گرد صرف 2 سوسائٹیز ہیں جن میں آپ کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے. اس میں بھی ایک کا این او سی نہیں ہے. یعنی کہ پہلی سوسائٹی جو ہے وہ ہے فیصل ٹاؤن فیز 2. اس کے اندر آپ لوگوں کو انویسٹمنٹ کرنا چاہیے. یہ رنگ روڈ جو چکری انٹرچینج ہے وہ اس کے بالکل فرنٹ گیٹ کے سامنے بن رہا ہے. اس کے لیے زمین ایکوائر ہو چکی ہے، اس کا کام بھی لگا ہوا ہے. وہاں پہ آپ کو انویسٹمنٹ کرنا چاہیے. یہ ایک گارنٹی والی انویسٹمنٹ ہے. لیکن دوسرا جو رنگ روڈ کو سوسائٹی ٹچ ہو رہی ہے وہ تو روڈن انکلیو ہے. اب روڈن انکلیو نے تقریباً 2018 سے لے کے آج تک این او سی ہی نہیں لیا، اور ان کے پاس این او سی ہے ہی نہیں ہے. تھوڑا سا کوئی کام کرتے ہیں تو آر ڈی اے آ جاتا ہے، وہ آ کے ساری چیزیں ڈیمالش کر لیتا ہے. ابھی تک مطلب روڈن انکلیو کے پاس ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا. تو اس لیے میں تو آپ کو سجیسٹ نہیں کرتا کہ رنگ روڈ کی وجہ سے روڈن انکلیو میں جا کے انویسٹمنٹ کریں. رنگ روڈ کو روڈن انکلیو نے پہلے بھی بہت سارا کیش کیا ہے، ہائپ اوپر لے کے گئے ہیں، سب کچھ ہوا ہے، لیکن رنگ روڈ بن گیا اور روڈن نہیں بنا، اور روڈن میں لوگ اسی طرح سے پھنسے ہوئے ہیں. تو باقی جتنی بھی سوسائٹیز ہیں ان سے علاوہ بلو ورڈ سٹی کا رنگ روڈ کو بالکل کوئی فائدہ نہیں ہے. موٹر وے کے پاس ہے. کنگڈم ویلی کو کوئی فائدہ نہیں ہے. عبداللہ سٹی کو کوئی فائدہ نہیں ہے رنگ روڈ کا. اسی طرح ملٹی گارڈن فیز 2 ہے، اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے. کیپٹل سمارٹ سٹی خود ایک گرینڈ برانڈ ہے، اس کے اندر تو موٹر وے کا انٹرچینج آتا ہے، وہ رنگ روڈ سے خاصا دور ہے، اسے بھی کوئی فائدہ نہیں بنتا بالکل. اور الحرم سٹی کو تھوڑا بہت فائدہ ہوگا، لیکن الحرم سٹی غیر قانونی ہے، اور اس کے اندر پہلے بھی لوگ پھنسے ہوئے ہیں. الحرم سٹی کے اندر پھنسنے سے پہلے آپ لوگوں نے بہت زیادہ سوچنا ہے، اور بیکاز وہ آج کل بھی بھاگے ہوئے ہیں، ان کے آفیسز آر ڈی اے نے بند کیے ہوئے ہیں، وہ مختلف کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں. اور الحرم سٹی نے تو ویسے بھی لوگوں کا سوا ستیہ ناس بولا ہے. ہزاروں متاثرین ان کے دانیال ٹاؤن میں، ہزاروں گلشن کشمیر میں، ہزاروں متاثرین ان کے اقصیٰ، طوبہ، نمرہ، الہدیٰ اور عثمان بلاک، الفتح بلاک میں. صرف ایک الحرمین بلاک میں تھوڑے سے انہوں نے گھر بنائے، وہاں بھی وہ ٹرانسفر رجسٹری اور انتقال والی نہیں دے رہے ہیں، فائل کھیل رہے ہیں. اور وہاں کے جو لوگ ہیں انہوں نے کبھی آر ڈی اے کے ساتھ رابطہ ہی نہیں کیا متاثرین نے، جیسا یونیورسٹی ٹاؤن نے رابطہ کیا، اور اب رجسٹریاں لے رہے ہیں. سو اگر آپ الحرم سٹی میں رہتے ہیں تو آپ کے لیے صرف ایک چیز ہے کہ آپ فوری طور پہ جلدی اس طرح احتجاج کریں آر ڈی اے میں جا کے، جس طرح سے یونیورسٹی ٹاؤن والوں نے کیا اور رجسٹریاں لے رہے ہیں، اس طرح الحرم سٹی والے بھی رجسٹریاں لیں. جب تک الحرم سٹی میں رجسٹری ارمین بلاک میں نہیں ملتی اس وقت تک میں کسی کو سجیسٹ نہیں کرتا، کیونکہ شیخوں نے اس پیسے کے لیے اپنی نسلیں تو تباہ کی ہیں، لوگوں کو بھی برباد کر دیا ہے. تو باقی کی جہاں تک اور کوئی بھی سوسائٹی جو ہے وہ رنگ روڈ کے بالکل قریب نہیں آتی. رنگ روڈ کے قریب آپ کو اوپن لینڈ کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے بہت سارے مواقع ملتے ہیں. آپ 5 مرلے کا پلاٹ لے سکتے ہیں، 10 مرلے کا لے سکتے ہیں، آپ کنال، 2 کنال، 3 کنال زمین لے سکتے ہیں، 4 کنال زمین، 10 کنال، 15 کنال. ابھی یہ پکٹ رنگ روڈ کے قریب پڑے ہوئے ہیں، اور آپ کو صرف 1 سال 1.5 سال کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ آج جو 30 40 50 لاکھ روپے کنال زمین مل رہی ہے رنگ روڈ کے ارد گرد، یہ زمین آپ دیکھیں گے کہ یہ 1.5 سال کے بعد 1.5 کروڑ روپے کنال ہوگی. تو آج اس کے اندر آپ ضرور انویسٹمنٹ کر لیں. یہی ٹاپک تھا آج. میں چاہتا تھا کہ آپ کو اس گولڈن اپرچونٹی کے بارے میں بتا دوں. اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک خدا حافظ.